अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, कल वफाकी काबीना की मंजूरी के बाद आज वजारत दाखिला ने जो TLP पर पाबंदी के हवाले से नोटिफिकेशन है वो भी जारी कर दिया है, और इस हवाले से पहले भी जो सिफारशात जो तजावीज़ आ रही थी और कल वफाकी काबीना ने उस पर एक हतमी फ़ैसला किया, जिसके बाद नोटिफिकेशन जारी हुआ है। इसी के साथ साथ कल ही इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो डायरेक्शन दी और कहा कि सोहेल आफरीदी साहब की इमरान खान साहब के साथ मुलाकात करवाई जाए, लेकिन वो जब वहाँ पर पहुँचे तो उसके बाद उनकी मुलाकात खान साहब के साथ एक मरतबा फिर नहीं हो सकी। उन्होंने अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया और वो वापस चले गए। एक तरफ जहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत के ऊपर तनकीद कर रही है, वहीं मौलाना फजल रहमान साहब भी हालिया एक जलसे के बाद मुसलसल उनके भी कुछ सख्त बयानात जो हैं वो आ रहे हैं। और सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब के मुताबिक जल्द ही मौलाना साहब एक अहम इजलास भी तलब करेंगे और जो आगे की हिकमत अमली है उसका लाहे अमल वो भी तैयार किया जाएगा। खुर्रम दस्तगीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम गुफ्तगू करते हैं। खुर्रम साहब, बहुत सारा वक्त निकालने का। सबसे पहले तो जो TLP के हवाले से फ़ैसला आया है, आप इसको किस तरह सर देख रहे हैं? और जो एक सवाल तलाल चौधरी साहब के सामने भी रखा गया कि माजी में भी इसी जमात ने धरने भी दिए, फिर उनको वापस भी भेजा गया, ये जो हालिया फैसला है सर, इसका इम्पेक्ट आप क्या देख रहे हैं? जी, इम्पैक्ट तो तभी आएगा जैसे हमारी तवक्को है कि रियासत पाकिस्तान एक दायमी फैसला कर ले कि एक गिरोह जो अपने मकासद के लिए बंदूक उठाया है वो सियासी जमात नहीं रहा। ये बात वाज़ेह होनी चाहिए। जो तशद्दुद का इस्तेमाल करेगा वो फिर सियासी जमात नहीं है, वो फिर एक मुसल्लह जत्था है जिसको रियासत को बहरहाल उसका कला कमा करना है। इसलिए ये हमें इस पर इससे कतई नज़र कि कौन सी जमात है, हमें जो तशद्दुद का अंसर है सियासत में, बंदूकों का या आग लगाने का, इसकी तरफ एक पेशरफ्त हुई है। और मेरी तवक्को है कि ये जो पिछली हुकूमत में जिस तरह ये किया गया था बानी चेयरमैन की, तो उन्हें बैन किया गया और कुछ अरसे बाद वो बैन उठा भी लिया गया था। तो ये इस दफ़ा जो है वो एक रेड लाइन लगा दी गई है कि कोई भी जो जमात है सियासी हो या मजहबी, अगर वो तशद्दुद का इस्तेमाल करेगी तो फिर रियासत उसके ऊपर हरकत में आएगी। बिल्कुल, लेकिन सर अब ये जो खान साहब के हवाले से बात हो रही है, सोहेल आफरीदी साहब के हवाले से जैसे हमने जिक्र किया कि अदालत के अहकामात पर PTI के मुताबिक अमल दरामद नहीं हो रहा, आप समझते हैं सर कि अगर अदालत का हुक्मनामा मौजूद है तो फिर खान साहब के साथ मुलाकात में सर आपके नज़दीक रुकावट कौन है और क्या रुकावट है? जी, मैं तो एग्जैक्टली नहीं जानता कि क्या रुकावट है। ये बहरहाल अब एक पब्लिक रिकॉर्ड का हिस्सा है कि जितनी मुलाकातें खान साहब की हुई हैं पिछले जितने भी अरसा हुआ उन्हें, वो रिकॉर्ड है पाकिस्तान में। किसी भी कैदी की इतनी मुलाकातें नहीं हुई जितनी वो हुई हैं। अब गालिबन हुकूमत पंजाब उसके ऊपर कुछ डिसिप्लिन या उसकी राइट साइजिंग करना चाहते हैं, लेकिन मुझे ये भी पूरी तवक्को है कि आइंदा चंद दिनों में मुलाकात हो जाएगी। अच्छा, हो जाएगी। लेकिन सर ये जो खान साहब को शिफ्ट करने के हवाले से तारिक फजल चौधरी साहब का जो बयान था, क्या कोई इस पर भी बात हो सकती है अगर PTI बाज़ाब्ता तौर पर दरख्वास्त देती है कि खान साहब को बनी गाला या खैबर पख्तूनख्वा जो है वो मुंतकिल किया जाए? जी, एक सीनियर और जिम्मेदार वफाकी वज़ीर ने एक बात की है, लेकिन उसकी बेहतर तवजीह तो वही दे सकते हैं, उससे पहले ये पॉलिसी नहीं थी। लेकिन अब अगर उन्होंने किसी पॉलिसी की आउटलाइन दी है तो फिर मेरे भाई तारिक फजल साहब इसकी बेहतर तवजीह दे सकते। आपके नज़दीक सर कोई हल है? आपके नज़दीक कोई रास्ता निकल सकता है? जी, रास्ता तो हमेशा निकल सकता है, लेकिन रास्ता जाता है जब जो कहते हैं ना कि जिस्मानी, फिजिकल और जो वर्बल तशद्दुद है PTI का, जो रियासत के खिलाफ वो मुस्तकिल बरसरे पैकार है, अगर वो भी आइन की हदूद में रहकर और पाकिस्तान के कवानीन की हदूद में रहकर जरूर तनकीद करें, लेकिन उनका जो मुस्तकिल एक ऑनस्लॉट है पाकिस्तान की रियासत के ऊपर, उससे भी उन्हें उससे पीछे हटना पड़ेगा। तो फिर अगर वो कानून के दायरे में आते हैं और अमन के दायरे में आते हैं
تو میں نے آپ کے پروگرام پہ کئی دفعہ کہا ہے کہ ہم ہر وقت ان سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں. اچھا، لیکن سر یہ جو سی ایم صاحب ہیں سہیل آفریدی صاحب، ان کا آپ نے بیان دیکھا ہوگا خیبر پختونخوا کے حوالے سے، آپریشن کے حوالے سے. آپ گنڈاپور صاحب کی تبدیلی کے بعد سہیل آفریدی صاحب کا خیبر پختونخوا میں آنا، آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی بہتری آئے گی یا معاملات آپ مزید جو ہے وہ الجھتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ جی، پہلے تو یہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں جو پی ٹی آئی کی بزدلانہ مصالحت کی پالیسی ہے، انگریزی میں جسے اپیزمنٹ کہتے ہیں دہشت گردوں کے ساتھ، وہ بھی جاری تھی، لیکن اس کے ساتھ ہی جو ہمارے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز تھے وہ بھی جاری رہے. تو لہذا وہ جاری رہیں گے. ہماری کوشش ہوگی کہ آفریدی صاحب ایک فریش سٹارٹ ہے تو ان کے ساتھ بات کر کے خیبر پختونخوا کی حکومت کو بھی اس میں پوری طرح شامل کیا جائے، کیونکہ یہ جو دہشت گردی سے لڑنے کا مقدمہ ہے وہ وفاق کا نہیں ہے، وہ تو کے پی کا مقدمہ ہے. کوئی جانیں وہاں جا رہی ہیں، ہمارے سپاہیوں کی بھی اور سویلینز کی بھی. تو لہٰذا ان کو اصل میں تو ان کو آگے بڑھ کر کہنا چاہیے کہ ہم ان دہشت گردی سے ہم جو ہیں نمٹنا چاہتے ہیں. 12 اضلاع میں اس حکومت کی رٹ نہیں ہے، پی ٹی آئی حکومت کی، وہاں جہاں 13 سال سے ان کی حکومت ہے جس صوبے میں، وہاں 12 اضلاع میں ان کی رٹ نہیں ہے. وہ رٹ کا جو قائم کرنا ہے وہ وفاق کا تو ایک کیس ہے، لیکن زیادہ وہ خیبر پختونخوا کا کیس ہے. تو ہم بار کوشش پوری کریں گے کہ جو ہیں آفریدی صاحب وہ اس معاملے میں سنجیدگی کا ثبوت دیں اور دہشت گردوں کے ساتھ بزدلانہ مصالحت کی پالیسی ترک کر دیں. ہاں، لیکن سر جو سہیل آفریدی صاحب کا بیان تھا جرگے کے حوالے سے یا لوکلز جو ہیں ان کو اعتماد میں لینے کے حوالے سے، یا ایک جو انہوں نے مخالفت کی تھی فلور آف دا ہاؤس، تو آپ سمجھتے ہیں کہ اگر صوبائی حکومت انکار کرتی ہے تو یہ آپریشن یا یہ عمل جو ہے وہ رک سکتا ہے صوبائی حکومت کے انکار کی وجہ سے؟ آپریشن جاری رہے گا جی. پہلے ہی آپ کو معلوم ہے ڈی جی آئی ایس پی آر اپنی بریف میں کہہ چکے ہیں سینکڑوں آپریشن اس سال میں ہوئے ہیں کے پی میں آلریڈی، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز. اور اس سے زیادہ ابھی کوئی پروگرام نہیں ہے کہ ہم اس کو ایک باقاعدہ ملٹری آپریشن کا جو ہے وہ کی شکل دیں گے. زیادہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز پہلے بھی ہو رہے ہیں، آج بھی ہو رہے ہیں اور وہ جاری رہیں گے. ہماری توقع یہ ہے، اور یہ ایک بڑا اہم نقطہ ہے، کہ ایک ایسی حکومت جو نمائندہ ہونے کی دعوے دار ہے تو پھر اس کے جو نمائندے ہیں وہ دہشت گردوں کی طرف سے کیوں بات کرتے ہیں؟ وہ پاکستان کے عوام کی زندگیاں اور ان کا کاروبار اور روزگار بچانے کی جدوجہد کیوں نہیں کر رہے اگر وہ حقیقی عوامی نمائندے ہیں تو؟ اور وہ گائیڈ کیوں نہیں کر رہے کہ بھی اگر جن اضلاع میں حالات خراب ہیں وہاں آن دا گراؤنڈ کیا سچویشن ہے اور اس سچویشن کو کس طرح پڑھ کے ہم آگے بڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے خرم دستگیر صاحب، بہت شکریہ سر وقت نکالنے کا. ناظرین، خرم دستگیر صاحب کی وہ آپ نے سنی. ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد جو دیگر اہم ایشوز ہیں ان پر گفتگو کرتے ہیں.